बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट एड में खुशामदीद। आज मैं आप प्यारे भाइयों की तरफ बहुत ही प्यारा नॉलेज शेयर कर रहा हूँ। शायद ही आप प्यारे भाइयों ने इस बारे में सुना हो कि ये जो हम फार्मी मुर्गी खाते हैं, चिकन खाते हैं, इसके कितने नुकसानात हैं और इनमें से ऐसी क्या चीज़ें हैं। चंद एक चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुज़र है। यकीन जान ले प्यारे ब्रदर एंड प्यारी सिस्टर एंड प्यारी मदर्स, यकीन जान ले अगर हमारे मुल्क पाकिस्तान नहीं ऑल वर्ल्ड में जितने भी इंक्रीज़ करती हुई बीमारियां आप देख रहे हैं, बढ़ते हुए इस अमराज में आप देख रहे हैं कि कितनी बीमारियां बढ़ रही हैं। सिर्फ़ और सिर्फ चंद एक चीज़ें हमारे ज़हन से, हमारे अंदर से, हमारे घर से ये निकल जाएं तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक ताला के फजल व करम से अल्लाह चाहेगा तो हम बीमारियों से छुटकारा हासिल कर लेंगे। वो स्पेशली मेरे क्लिनिक पर भी बहुत ज़्यादा मरीज़ आते हैं तो मैं फिर भी उन पर बहुत ज़्यादा दिमाग की खपत करता हूँ, उन पर दिमाग खपाता हूँ कि प्यारे ब्रदर, प्यारी सिस्टर, प्यारी मदर एंड प्यारे दादा जान, इन चीज़ों से परहेज़ करें। वो कौन सी हैं कि एक तो अपनी लाइफ से मुर्गा निकालने की कोशिश करें, फार्मी मुर्गा, और दूसरे नंबर पर ये जितने भी कोल्ड ड्रिंक्स हैं, और तीसरे नंबर पर ये जो यख ठंडा बर्फ़ वाला पानी होता है, इससे परहेज़ करें। ये चंद एक चीज़ें इंशाअल्लाह अपनी लाइफ से निकालोगे तो फिर अपनी लाइफ को किस तरह आप चमकदार बनाने की कोशिश करोगे। तो प्यारे भाइयों, आप देख रहे हैं कि शुगर भी, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो में बताया था कि शुगर हालिया दौर में 10% है, तकरीबन राउंड अबाउट 10% है, लेकिन नेक्स्ट टाइम में चंद 10 सालों के अंदर अंदर यही बीमारी जो है वो तकरीबन 15 से 20% तक ये इंक्रीज़ करता हुआ आप इसको देखेंगे। तो प्यारे भाइयों, सिर्फ और सिर्फ मेन वजह ये, मेन रीज़न इसकी ये है कि हमने आर्टिफिशियल फास्ट फूड, ऑयली फूड की तरफ अपना ज़हन गमज़न कर लिया है, जिसकी वजह से हमें तरह तरह की बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है। तो आज मैं चिकन के बारे में आपको बताऊँगा कि वो कौन सी चीज़ें हैं इस चिकन में जो कि हम ज़्यादातर खाते हैं और उनकी पहचान क्या है। मिसाल के तौर पर नंबर 1 है चिकन की बदलती हुई रंगत है। नंबर तो एक है कि चिकन की बदलती हुई रंगत, अगर आप उसको पीलापन उस पर देखें, उसकी रंगत तब्दील होता हुआ देखें, जब उसका गोश्त अपने घर लाएं तो देखें कि उस पर कुछ न कुछ पीला जर्दी रंग पड़ा हुआ है, यानी जिस तरह का जर्दी रंग होता है इस तरह का उसका गोश्त का रंग हो चुका है, उसका गोश्त गुलाबी हो चुका है। फिर भी आप उससे 100% उस चिकन से परहेज़ करें, उस फार्मी मुर्गी के गोश्त से परहेज़ करने की कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह आप अपनी लाइफ में एक बहुत मुस्बत नतीजा हासिल करेंगे। उसके बाद है सीने के गोश्त में लकीर। आमतौर पर आपने देखा होगा कि जब भी आप मुर्गे वाले से, गोश्त वाले से, चिकन वाले से गोश्त करवा रहे होते हैं तो ऊपर अगर आप सफ़ेद सी लकीर देखेंगे ना उसके सीने पर, तो फिर भी कोशिश करें प्यारे भाइयों, मैं आपके सामने हाथ जोड़ता हूं कि उस फार्मी मुर्गे से परहेज़ करें। आपको नहीं पता कि वो इतनी जल्द परवरिश पाने वाला है, इतनी जल्द अपना गोश्त फैलने फूलने वाला, कितनी जल्दी वो जो है वो फैलता है और वो कौन सी चीज़ें खाता है जिसकी वजह से वो जल्दी फैल जाता है। तो प्यारे भाइयों, यही वजह है कि वो फास्ट फूड, ऑयली फूड वो भी खाता है और वो उसके अंदर होती है, फिर हम खाते हैं, जिसकी वजह से हमें तरह तरह की बीमारियों का सामना करना पड़ जाता है। तो जिसके सीने के ऊपर सफ़ेद सी लकीर हो तो प्यारे ब्रदर एंड प्यारी सिस्टर, आपने उसको हरगिज़ खाने की कोशिश नहीं करनी, क्योंकि उसके अंदर हार्मोन्स होते हैं, हार्मोन की वजह से उसके सीने पर एक सफ़ेद सी लकीर बन जाती है, तो वो हमारे लिए मुज़र होता है वो गोश्त। उसके बाद आ जाता है एक बहुत ही प्यारी है जिसकी पहचान अक्सर हमारे दोस्त अब आपको बिल्कुल नहीं पता और अक्सर धोखा खा जाते हैं। वो कौन सी है कि उसके गोश्त से तरह तरह की स्मेल आती है, लेकिन हमने कभी उसका गोश्त सूंघा ही नहीं है। थोड़ी सी भी स्मेल अगर आपको आपके ज़हन में चली गई है कि ये गोश्त ख़राब है,
تو یقین جانے بالکل اس کا گوشت کھانے کی ہرگز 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 گوشت کھانے کی کوشش نہ کریں۔ ایک میں آپ کو بات بتاؤں کہ یہ جو مرغی کا کلیجہ ہوتا ہے، فار ایگزامپل 10 سے 15 دن لگاتار اس کی کلیجی کھائیں تو پھر اپنا ٹیسٹ کروا لیں یرغان کا، پھر آپ دیکھ لیں گے کہ کتنی آپ کے جسم میں گرمی بڑھی ہے، کیا اس نے کوئی نئی تبدیلی آپ کے اندر لایا ہے یا نہیں لایا، تو پھر آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا۔ آج فی زمانہ اس سے کوئی بھی بندہ پرہیز نہیں کرتا، نہ میں، نہ میرے گھر والے، نہ آپ کے گھر والے، لیکن جتنا ہو سکے اس سے ہاتھ اٹھائیں گے۔ بڑا گوشت کھا لیں، دوسرا جو ہے وہ بکرے کا گوشت کھا لیں، یعنی چھوٹا گوشت کھا لیں، 1 یا 2 بوٹی کھا لیں، زیادہ نہ بھی آپ کو نہیں گزرا تو نہ کھائیں۔ فار ایگزامپل یہ 200 کا کلو ہے تو وہ 200 کا باکرا گوشت لیں، بڑا گوشت لیں، کٹے کا گوشت لائیں یا بڑا گوشت لائیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جس کے لیے وہ اچھا ہے تو اس کو 100% وہ فائدہ دے گا۔ لیکن یہ آپ کو پتہ ہے کہ کتنا فائدہ دیتا ہے اور کتنا نقصان دیتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کہ اکثر آپ نے دیکھا ہے کہ وہ جو گوشت ہوتا ہے جب اس کے جگر کو نکالتے ہیں، اس کے دل کو نکالتے ہیں تو اس کے دل کی رنگت بھی کالی سیاہ ہوتی ہے اور اس کے دل کی رنگت بالکل تبدیل ہوتی ہے، تو اس کو بھی کھانے کی کوشش ہرگز نہ کریں پیارے بردر اینڈ پیارے سسٹر۔ تو پیارے بھائیوں، میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ گھریلو چھوٹی سی ٹپس نہیں کہہ سکتے، اس کو بہت بڑی ٹپس کہہ سکتے ہیں، اور ایک نہیں بلکہ ہزار بیماریوں سے اگر آپ صرف اور صرف اس مرغے سے بچیں گے تو انشاءاللہ ہزار بیماریوں سے آپ نجات حاصل کر لیں گے۔ میرے ادھر کلینک پر آتے ہیں تو میں سختی سے ان کو منع کرتا ہوں کہ پیارے بھائیوں خاص طور پر کوشش کریں کہ ہرگز فارمی مرغے سے پرہیز کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی لائف میں تبدیلی آئے گی۔ تو پیارے بھائیوں، چند ایک سال پیچھے چلے جائیں، 15 سے 20 سال، جس وقت یہ فارمی مرغا ہماری لائف کا حصہ نہیں تھا تو پھر دیکھ لیں کہ کتنی بیماریاں کم تھیں، لیکن آج ہر بندہ شوگر کا مریض، دوسرے نمبر پر تقریباً ہر بندہ معدے کا امراض میں مبتلا ہے۔ صرف اس کی وجہ ہی مین ریزن یہ ہے کہ ہم نے آئلی فوڈ، فاسٹ فوڈ یعنی مرغوباً غذاؤں کی طرف اپنی توجہ کر لی ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو زیادہ پینے والی چیزیں ہیں یعنی مشروبات ہیں، پیپسی ہے، کولڈ ڈرنکس ہیں، کوکا کولا ہے، ان کی طرف توجہ کر لی تو پھر ہماری زندگی تباہ ہو چکی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپفل ہوگی۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو کائنڈلی میں اپنے تمام بھائیوں سے، سسٹر، بردر سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرنے کی کوشش کریں۔ میں جو بھی ویڈیو بناتا ہوں حقیقت میں ایکسپیریمنٹ کر کے، تجربہ کر کے، اور وہی چیز جو آپ پیارے بھائیوں کے لیے بینیفٹ ہو، جس میں آپ کا فائدہ ہو، بھلا ہو، وہ ویڈیو بناتا ہوں۔ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرنے کی کوشش کریں، اگر ہو سکے تو لائک کے بٹن پر، اگر آپ کے پیسے نہیں لگتے تو ضرور لائک کیجیے گا، اگر مزید آپ کے پیسے نہیں لگتے تو اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ ہمارے دوست احباب جو کہ اس چکن کو دل دادا بنائے بیٹھے ہیں، ہر ٹائم کھاتے ہیں 1 یا 2 دن چھوڑ کے، تو وہ بھی تھوڑا سے اس سے گریز کریں۔ تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہو سکے تو مجھے نماز پنجگانہ پڑھ کر دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حامی و ناصر، سی یو اگین نیکسٹ ٹائم، اللہ حامی و ناصر۔